बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज हम बात करेंगे, एक तो जो नया पंडोरा बॉक्स खुला है प्रिंटिंग प्रेस वाला उस पर, और दूसरा जो पूरी दुनिया में गूंज है पाकिस्तान में धांधली के हवाले से, दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर, क्या सिस्टम को तेज़ाब से ही गुसल देना पड़ेगा, इस पर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रॉयल पार्क में जो प्रिंटिंग प्रेस के हवाले से जो सारा कुछ सामने आया मंजर आम पर। पहली बात तो ये है कि रॉयल पार्क का जो प्रिंटिंग प्रेस के बैलेट पेपर की छपाई ने ये वाज़ह कर दिया है कि पाकिस्तान में हमेशा वोट पर किस तरह डाका डाला जाता रहा है। ये बिल्कुल क्लियर हो गया है और अब इस पर अदालतों को चाहिए। मुझे नहीं समझ आ रही कि काजी साहब जो हैं, हमारे चीफ जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं, वो इस पर एक्शन लेने की बजाय वो बिल्कुल खामोश हैं। पूरी दुनिया हमारी की नज़रें हमारी तरफ हैं और हम हैं कि ख्वाब खरगोश में पड़े हैं। तो इस पर हमें सोचना होगा। और दूसरी बात यह है कि जो नून लीग का जो बयानिया रात से आना शुरू हुआ है वो एक बड़ा अजीबोगरीब है। ये आज भी वो 90 की दहाई में रह रहे हैं। मुझे तो इनकी समझ नहीं आ रही कि बजाय इसके कि आप कहें कि इस पर तहकीकात होनी चाहिए, अगर आप लवस नहीं है, अगर आपके लिए ये काम नहीं किया जा रहा तो आपको तो ये कहना चाहिए। आप उसमें से नुक्ते उठा रहे हैं। सबसे पहली तो बात यह है कि किसको ने उसको इजाज़त दी कि वो बैलेट पेपर, वो कागज़ कैसे उनके पास पहुंचा। इस पर तो इलेक्शन कमीशन की भी गिरफ्त होगी। सरकारी कागज़ वो कैसे उनके पास पहुंचा। और जो जिन हलकों के बारे में वो बैलेट पेपर छाप रहे हैं उसमें तो मुस्लिम लीग नून इन्वॉल्व है कि मुस्लिम लीग नून पर सवालिया निशान उठे हैं। तो ये किस तरह कर सकते हैं। फिर वही हरकत करते हैं जिसमें ये शिकंजे में आते हैं। वो कहते हैं ना, फंस की जान शिकंजे अंदर। तो इनकी फंस गई है जान शिकंजे के अंदर। ये एक चोरी को छुपाने के लिए मजीद चोरियां कर रहे हैं और इसी वजह से एक झूठ को छुपाने के लिए जब आपको 100 मजीद झूठ बोलने पड़ेंगे, ये वो ही एक तसलसल कर रहे हैं हरदर्मी डिटाई के साथ। अब ये कहा जा रहा है कि उन दोनों साफियों को गिरफ्तार किया जाए। ये भी एक व्हाट्सएप चैट सोशल मीडिया पे मरियम साहिबा की चल रही है। जब आप किसी बंदे को ओहदा उठाने से पहले उसको सारे ब्यूरोक्रेसी जब जाके मामला करेगी, प्रोटोकॉल देगी, हदायत उधर से लेगी, तो फिर तो ये होगा। तो ये इतना बड़ा सवालिया निशान है। पहले ही रावलपिंडी के जो कमिश्नर हैं उन्होंने जो बात की थी उस पर ये इसने मोहर लगा दी है इस वीडियो ने। और ये मैं आपको बताऊं, ये उन सहाफ़ियों ने तो मना किया गया, उन चैनल्स ने वो स्टोरी नहीं चलाई, लेकिन वहाँ पर और लोग भी मौजूद थे जिन्होंने ये वीडियोस चलाई। और वीडियोस जो है वो तरीके इंसाफ ने फिर मंजर आम पर ले आए, तरीके इंसाफ के लोग। तो ये अब आपके सामने है सारा कुछ। लेकिन डटाई और बेशर्मी ये है कि वोट को इज्जत दो का नारा लगाने वाले आज वोट को सबसे ज़्यादा वोट की तजलील कर रहे हैं, वोटर्स की तजलील कर रहे हैं, वोटर्स का जो है वो एतमाद उठा रहे हैं। लेकिन ये चलेगा नहीं। उसकी वजह यह है कि अब सब चीज़ें जो हैं वो सबके सामने आ चुकी हैं। और मैं ये भी बता दूं, एहसान नामी शख्स है जिसका प्रिंटिंग प्रेस है और उसका वाज़ह तौर पर ताल्लुक जो है वो बताया जा रहा है मुस्लिम लीग नून से है। तो ये अब सारे मामला जो है वो कच्चा घटा खुल चुका है इनका। और दूसरी जानिब अरब न्यूज़, गार्डियन, इंडिपेंडेंट और बहुत सारे जो जरीदे हैं, आलमी ज़राए अबलाग हैं, वो पाकिस्तान पर बात कर रहे हैं। तो खुदा रहा इस पर सोचें, ये पाकिस्तान की बदनामी हो रही है। इस पर इसके अलावा कुछ नहीं है। सरप्राइज़ तो इमरान खान ने आपको देने हैं और सरप्राइज़ वो देते रहेंगे, चाहे उन्हें जेल में आप रखें या वो बाहर आए तो आपका जीना आराम कर देंगे। 4 हल्कों की बात की थी, इस मरतबा तो 80 से 90 हल्के हैं जिस पर बात हो रही है। तो इमरान खान तो आपको नहीं छोड़ेगा। इमरान खान तो आपको छठी का दूध याद दिला देगा। इमरान खान ने जान नहीं छोड़नी है आपकी, ये आप ज़हन में रखें। और दूसरी बात, मैं पिछले दिन एक दो रोज़ में जो मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने कहा कि फितना है, सर कुचल दिया जाना चाहिए, ये जो चीज़ें हैं ये इमरान खान की ज़िंदगी को शदीद ख़तरात का इशारा दे रही हैं। उसकी वजह यह है कि इस तरह के बयानात जो हैं वो ज़ेब नहीं देता। आपकी सियासी मुखालफत है। सियासी मुखालफत का मतलब ये नहीं है कि आप किसी के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करें। इसका मतलब अब ये है कि इमरान खान के बारे में कुछ भी होता है
تو سب کے سب یہ ذمہ دار ہوں گے، اور یہ اپنی جان بچانے کی بجائے یہ اپنے کرتوت چھپاتے چھپاتے یہ اب لوگوں پر اس طرح کے ظلم و ستم کرنے انہوں نے شروع کر دیے ہیں کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ پوری دنیا جو ہے وہ اس پر نظریں جمائے بیٹھی ہے، اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ مزید استعفے آئیں گے، کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ لوگوں کے ضمیر جو ہیں ان کو جھنجھوڑ رہے ہیں، وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ نظریں ملانے کے قابل نہیں ہیں، کیونکہ گھر والوں نے بھی ووٹ کہیں اور ڈالا اور نکلا کہیں اور۔ تو ایسا پریشر جب انسان پر آتا ہے تو پھر وہ اس نے جو دو نمبری کی ہوتی ہے وہ اس کا ضمیر اسے سونے نہیں دیتا، اس کو چین نہیں لینے دیتا کہ گھر کے لوگ بھی مخالف، باہر ہم نے جو کیا نوکری بجانے کے لیے کیا۔ تو یہ شریف خاندان کا تو ویسے ہی وتیرہ ہے، اسی طرح زرداری خاندان کا بھی یہی وتیرہ ہے۔ تو وہ ایک سوشل میڈیا پہ پوسٹ چل رہی تھی کہ زرداری صاحب کے حوالے سے کسی نے چلائی، انہوں نے کہا کہ ہم ایسے آفیسر ہی نہیں بھرتی کرتے جن کا ضمیر جاگ جائے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں آنے والے دنوں میں آپ کو سندھ سے بھی سرپرائز ملیں گے، لوگوں کے ضمیر جاگ چکے ہیں، لوگ صرف اور صرف اس بات سے بچ رہے ہیں کہ ان کے اہل خانہ، ان کے رشتہ داروں اور عزیزوں کو تنگ نہ کیا جائے جس طرح یہ اب کیا جا رہا ہے۔ لوگوں کے رشتہ داروں کو جو آفیسرز ہیں جنہوں نے اب آپ کے سامنے ہے کمشنر راولپنڈی، ان کے آپ اندازہ کریں ان کے ملازم کے گھر چھاپا، مطلب کہ یہ کیا سلسلہ ہے؟ آپ اس پر تحقیقات کریں، ہر چیز سامنے آ جائے گی۔ اور تحقیقات کرنے کون بیٹھا ہے؟ الیکشن کمیشن، جس پر الزامات ہیں۔ اسی طرح چیف جسٹس صاحب کو بھی چاہیے کہ وہ دھاندلی کے معاملے میں اس بینچ سے علیحدہ ہوں اور جو تحقیقات ہے وہ انڈیپینڈنٹ جیوری کرے، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ قاضی صاحب کے خلاف الزام لگایا وہ اس بینچ کا حصہ ہوں۔ تو جیسے انہوں نے کیا، کیونکہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا بلے کا نشان چھینا، کیونکہ ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا، لاہور ہائی کورٹ نے آروز کا وہ کالعدم قرار دیا، پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ بلے کا نشان نہیں چھینا جا سکتا، یہاں پر آپ جرمانہ کر دیں، لیکن انہوں نے یہی کیا۔ اور یہ بیسیکلی آپ آگے ڈاٹ کنیکٹ کریں تو یہ سہولت کاری بنتی ہے نون لیگ کے لیے۔ کیسے کہ اب آزاد امیدواروں کو چھاپے مار کر، زبردستی اغوا کر کر اور منڈیاں لگا کر لوگوں کو خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کوئی لوگوں نے اپنا نہیں برداشت کر سکے اور وہ ہوئے بھی، 3-4 لوگوں کے نام بھی سامنے آئے۔ لیکن اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار جو ہے وہ اس ٹائم سپریم کورٹ پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ جو ہے وہ عالمی میڈیا بھی بتا رہا ہے۔ اب ان کے پاس چارہ کیا ہے؟ چارہ صرف یہی ہے کہ یہ سب چیزیں منظر عام پر آ گئی ہیں، نہ دوبارہ کاؤنٹنگ ہو سکتی ہے، جو انہوں نے حالات پیدا کیے۔ اندازہ کر لیں کہ الیکشن گزرنے کے 10 روز بعد بھی جہاں پر بیلٹ پیپر چھاپے جا رہے ہیں، سارا کچھ کیا جا رہا ہے، کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانیوں آپ نے جو ووٹ ڈالا ہے، جس بڑی تعداد میں نکل کر آپ نے ووٹ ڈالا ہے، ان کو اس کو مینج کرنے کے لیے 10 روز گزر گئے ہیں، یہ مینج نہیں کر پائے۔ اب صرف ایک ہی طریقہ ہے جو عالمی مبصرین بھی کہہ رہے ہیں اور پاکستان کے بھی جو مایہ ناز تجزیہ نگار ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ فارم 45 کے تحت آپ باقی جماعتوں کے پاس بھی موجود ہیں، وہ ٹیلی کریں اور اس کے مطابق نتائج دیں، اور طریقے انصاف کو سیٹیں واپس دینی پڑیں گی۔ اور آخر میں آپ کو بتا دوں، یہ حکومت تو بنانے جا رہے ہیں کیونکہ ان کو کان سے پکڑ کر کہہ دیا گیا ہے کہ آپ حکومت بنائیں، وفاق اور پنجاب دونوں میں، لیکن یہ حکومت زیادہ دیر چل نہیں پائے گی، کیونکہ یہ فارم 45 کی، کیونکہ عالمی دنیا میں ایک پوری نظریں اس پر ہیں، بلکہ یہاں تک خبریں آ رہی ہیں کہ یورپی یونین کے اندر جو ہے وہ دباؤ آنا شروع ہو گیا ہے کہ پاکستان کے GST پلس کا جو سٹیٹس ہے اس پر نظر ثانی کی جائے۔ تو خدا را ابھی بھی ہوش کے ناخن لیں، بہت دیر نہیں ہوئی، آپ اس کی شفاف تحقیقات کر کے جن کی سیٹیں بنتی ہیں ان کو واپس دیں، اور پاکستان کے اداروں سے جو سپریم کورٹ پر بھی یہ سیاہ دبا لگا اور بیوروکریسی پر بھی سیاہ دبا لگا ہے، یہ دبا دھلے اور پاکستان آگے کی جانب بڑھے، ورنہ یہ اگر مل کر حکومت بنائیں گے بھی تو چل نہیں پائے گی، دنیا سے قبول نہیں کرے گی۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔